करके रखना चाहिए था ना. दिस इज रॉन्ग. चले करें जी. ओके. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. दो गुजारिशात हैं. एक तो सबसे पहले इस वक्त जो पूरे पंजाब के अंदर जो एक सैलाबी कैफियत है और सैलाबी सूरत हाल है, उसके ऊपर चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो हमारा जितने भी इदारे हैं, पीडीएम में है, रेस्क्यू 1122 है, रिलीफ कमिश्नर्स हैं, अपनी लोकल एडमिनिस्ट्रेशंस हैं, इन सबको एक मरबूत प्लान जो है पहले से अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो हमारी तैयारी मौजूद थी. और उस तैयारी का जो है उसके हंगामी प्लान का ABCD 3-4 टीएस चीफ मिनिस्टर साहिबा ने बनाए थे पहले से प्रीएम्प्ट करते हुए. और यही पंजाब की एक खासियत है कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जो हुकूमत है वो पहले से हर चीज़ की तैयारी जो है वो करने की पूरी भरपूर कोशिश करती है. और अब भी जो कल पिछले 48 घंटे से ख़ास तौर पर जो एक ज़्यादा सैलाब की सूरत हाल है और बारिशें जो रिकॉर्ड तोड़ रही हैं. अब कल सियालकोट के अंदर पिछले 11 साल का रिकॉर्ड टूटा है और एक जो है वो 405 मिलीमीटर बारिश जो है वो रिकॉर्ड की गई है इसके अंदर. और ये उसके बाद दरियाए रावी जो है उसमें 38 साल बाद इतना पानी आया है. और 1998 में लास्ट टाइम ये पानी जो है वो भारत की तरफ से छोड़ा गया था और अब भी जो है अचानक भारत ने पानी जो है वो छोड़ दिया है. इसके हवाले से दो चीज़ें मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ. एक तो ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी जो है फ्लड अलर्ट जो है वो जारी किया है सतलज के लिए, रावी के लिए और चनाब के लिए. ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का नोटिफिकेशन है जो जारी हुआ है. और इस हवाले से चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो है वो रिक्वेजिशन कर दी है आर्मी के लिए. आर्मी की जो है उसको तलब किया गया है पंजाब के मुख्तलिफ अजला के लिए. और ये एक रिक्वेजिशन जो है वो पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से भिजवा दी गई है. लेकिन इसके साथ साथ मुझे ये कहने में बहुत इत्मीनान है कि कल भी जो पिछले ख़ास तौर पर जैसे मैंने कहा 48 घंटे के अंदर जो सैलाबी सूरत हाल थी, जहाँ पर भी लोग फंसे हुए थे, यहाँ जहाँ पर पानी के वजह से लोगों को मुश्किलात थी, वहाँ पर तमाम इदारे जो हैं उन्होंने प्रॉपरली जाकर लोगों को रेस्क्यू किया, उनको रिलीफ दिया. और अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में कोई भी कैजुअलिटी अल्लाह का करम यह है कि रिपोर्ट नहीं हुई है. और तमाम इदारे जो हैं वो विजिलेंटली अपना काम कर रहे हैं. इसमें जो है ये जब चीफ मिनिस्टर साहिबा कल तशरीफ़ लाई जापान से वापस, सबसे पहली जो जहाज़ के अंदर भी उनकी जो मीटिंग्स थी इस हवाले से वो सिर्फ़ और सिर्फ सैलाब की सूरत हाल के हवाले से थी. और आज भी चीफ मिनिस्टर साहिबा का पूरा दिन जो है वो सैलाबी सूरत हाल के लिए जो है मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स को, मुख्तलिफ काम, जैसे मैंने कहा कि कुछ हंगामी प्लान पहले से पंजाब ने मुरतब कर दिए थे कि सिविलिटी जो है वो देखी जाएगी कि कितनी है, पानी कितना छोड़ा जाता है. इंडिया की तरफ से प्रीएम्प्ट किया जा रहा था कि इंडिया पानी जो है वो छोड़ेगा. और इसलिए उसके हवाले से तमाम इदारे जो हैं वो अपना काम कर भी रहे थे. और कल भी जो है वो सियालकोट में जैसे मैंने कहा कि 11 साल का रिकॉर्ड टूटा है, लेकिन जो पूरा शहर जो है वो पानी से जो है वो भरा हुआ था. लेकिन अल्लाह का शुक्र यह है कि चंद घंटों के अंदर उसकी नकासी को जो है वो उसको मुकम्मल किया गया. और अब इस वक्त जो है वो जो बहुत नशेबी इलाके हैं वहाँ पे शायद कहीं पानी जो है मौजूद हो. अभी भी तमाम इदारे अपना जो है वो काम कर रहे हैं. और जो चाइना का विजिट था चीफ मिनिस्टर साहिबा का, उसके अंदर भी वो पूरा जापान का जो उनका पूरा फोकस था पाकिस्तान के हवाले से, वो वहाँ बैठ कर भी जो है वो इस सैलाबी सूरत हाल के हवाले से वो बहुत कंसर्न थी. और ये जैसे ये इनका दूसरा विजिट था जिसमें पहले चाइना जब तशरीफ़ लेके गई थी, तो उस वक्त भी आपको याद है कि चाइना में भी जब हम चाइना का विजिट वापस करके आए तो कैंसर हॉस्पिटल के हवाले से जो टेक्नोलॉजी है वो वहाँ से जो है वो हमने उनके साथ मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स को साइन किया. मुख्तलिफ MOUs हुए जिसमें एग्रीकल्चर जो इक्विपमेंट है उसके हवाले से था. और इसी तरह अब जो ये जापान का विजिट है इसके अंदर भी 16 घंटे चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो है वो मुसलसल काम किया है.
اس حوالے سے. اور میں یقین مانیے کہ جس خوبصورتی سے پنجاب کا کیس انہوں نے اپنے جو وہاں کی انویسٹمنٹ کمپنیز ہیں, وہاں پہ جو انویسٹمنٹ کے ادارے ہیں جاپانی حکومت کے, ان کے ساتھ جس طرح سے پنجاب کا کیس لڑا ہے وہ انپریسیڈنٹڈ تھا. پہلے تو یہ بات بھی جو ہے وہ بہت قابل ذکر ہے کہ 30 سال بعد جو ہے وہ کسی ایک پاکستانی رہنما کا جاپان کا یہ دورہ تھا, اور یہ جاپانی حکومت کی دعوت پر چیف منسٹر صاحبہ وہاں تشریف لے کے گئی تھی. کوئی وزراء اعلیٰ جو ہے وہ جاپان نہیں گئے. چیف منسٹر صاحبہ جو ہے وہ غالباً واحد وزیر اعلیٰ ہیں جن کو یہ جو ہے وہ آنر ملا. اور اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو میں کہہ رہی تھی کہ کیس پریزنٹ کرنے کی, جتنی بھی پنجاب کی مین چیزیں ہیں جہاں انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے, فٹ بال انڈسٹری جو فٹ بال بناتے ہیں ہمارے سیالکوٹ کے اندر ہی, ان کے اوپر انہوں نے بہت فوکس کیا کہ فٹ بال ہمارا استعمال ہوتا ہے, ہمیں وہاں پر جو ہے وہ جاپانی جو کمپنیز ہیں ان کے ساتھ انویسٹمنٹ ہم چاہتے ہیں. اس کے بعد سرجیکل جو آلات ہیں جو پنجاب کا ایک فوٹے ہے, پھر بلو پوٹری ہے, پھر اس کے ساتھ ساتھ مطلب بہت ساری ہوزری, بہت ساری ایسی چیزیں جو گارمنٹس پنجاب کے اندر جو ہے وہ بہت, آپ کو پتہ ہے اس کا بہت اسکوپ ہے. پھر ہونڈا جو ہے اس کے ساتھ ملاقات ہوئی, اس کے اندر ہونڈا کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے ان کو دعوت دی گئی کہ وہ اپنا پلانٹ ایکسپینڈ کریں, اور ابھی بھی ہزاروں پاکستانی پنجابی جو ہے وہ ان کے ہونڈا کے اندر کام کرتے ہیں, اور ان کا جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر وہ اس کو ایکسٹینڈ کریں گے تو اور کتنے ہزاروں لوگوں کو نوکری ملے گی پنجاب کے اندر, اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح موریناگا جو ہے, جو بہت سالوں سے یہ چند 2-3 کمپنیز ہیں جاپانی جو ہے وہ پہلے بھی شاید نون لیگ کے دور حکومت میں ہی یہ فلرش ہوئی, اور انہوں نے بتایا کہ ان کے ساتھ پچھلے 4-5 سال میں کیا سلوک ہوئے. برحال اب چیف منسٹر صاحبہ کے ساتھ جو ہے انہوں نے اس کے اوپر ان کا ایک پورا ایک کمٹمنٹ تھی کہ وہ اپنے بزنس کو بھی پنجاب کے اندر ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں. اس سے یقیناً پنجاب میں انویسٹمنٹ بھی اور جو ملازمتیں ہیں وہ بہت ساری جو ہے وہ انکریز ہوں گی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس ایک یہ جو دورے ہوتے ہیں, یہ علیحدہ بات ہے کہ جن کو جنوری جاپان کا سرحد پتہ نہیں چلتی تھی, ظاہر ہے ان کو تو ان کو حالات سے ان کا کوئی لینا دینا ہوتا نہیں. انہوں نے جو ہے وہ اور جن کا ٹیلی فون کوئی اٹھاتا نہیں تھا اور نہ ان کو کوئی بلاتا تھا, ان کو بہت تکلیف ہوئی. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ سیاسی جو ہے وہ معاملات کے اندر یہ اپنے ملک کی اپنے جو لوگ ہیں ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. یعنی یہ جو دورہ ہے, جیسے میں نے کہا, اس میں ملازمتیں جو ہیں وہ کریٹ ہوں گی, اس خوشی کی بات ہے. اور بائی دی وے چیف منسٹر نے جہاں جہاں پنجاب کی بات کی وہاں پاکستان کی بھی بات کی. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس جو ہے وہ بہت باقی صوبوں کے اندر بھی بہت پوٹینشیل موجود ہے, اور پنجاب کے اندر جو ہے وہ جاپانی سرمایہ کاروں کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. لیکن اب یہ حالت یہ ہے کہ قابل ترس ہے کہ چونکہ مقابلہ کارکردگی یہ ان کو جو ہے وہ گھٹیا بے سروپا باتیں کرنے کی عادت ہے. اور اس لیے جو ہے میں سیلاب کے حوالے سے جو ہے وہ دوبارہ بات کرنی چاہتی ہوں. یہ خواہ ایک مجھے یاد آ گیا تو میں نے کہا کہ اس کے اوپر بات کر دوں. سیلاب کے حوالے سے جو ابھی ریسنٹ صورتحال ہے اس میں جو ابھی ستلج جو ہے اس میں قصور, اوکاڑا, پاکپتن, وہاڑی, بھاول نگر اور بھاولپور کے اضلاع جو ہیں وہ ابھی تک متاثر ہوئے ہیں. 130 بوٹس جو ہیں, بائکس, ریسکیو ورکرز, لائف جیکٹس کے ساتھ, لائف رنگس کے ساتھ, رسیاں, ٹینٹس, پلاسٹک میٹس اور مچھردانیاں وغیرہ یہ تمام جو ہیں ان جگہوں کے اوپر پرووائڈ کر دی گئی ہیں. اس کے بعد ستلج میں اونچے درجے کا سیلاب ہے جس سے ضلع قصور کے 72 گاؤں جو ہے وہ متاثر ہوئے ہیں, اور سیلاب سے اس وقت تک کی جو صورتحال ہے 45,000 سے زیادہ لوگ پنجاب میں متاثر ہوئے ہیں, اور 14,000 سے زیادہ لوگوں کو جو ہے وہ محفوظ مقامات پر ابھی تک جو ہے وہ شفٹ کر دیا گیا ہے. ضلع قصور میں 17 ریلیف کیمپس ہیں, 4 میڈیکل کیمپس ہیں اور 6 ویٹنری کیمپس جو ہیں وہ بھی قائم کیے گئے ہیں. 17,000 سے زائد مویشی جو ہیں ان کو محفوظ مقامات پر جو ہے وہ شفٹ کیا گیا ہے. پاکپتن میں 12, وہاڑی میں 23, بھاول نگر میں 75 اور بھاولپور میں سیلاب سے 12 گاؤں متاثر ہوئے ہیں, اور ان تمام علاقوں کے اندر جو ہے وہ 67 ریلیف کیمپس جو ہیں وہ قائم کر دیے گئے ہیں. دریائے ستلج سے جو ہے 17,000 سے زائد شہریوں کو منتقل کر دیا گیا ہے تاکہ جو ہے اور 18,000 سے زائد جو مویشی ہیں
ان کو بھی جو ہے وہ منتقل کر دیا ہے. چیف منسٹر صاحبہ کا جیسے میں نے گزارش پہلے کی کہ سیلاب کے حوالے سے جو ابھی صورتحال ہے اور ابھی بھی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے, ابھی بھی پنجاب کے مختلف حصوں میں رائٹ ناؤ ابھی بارش جو ہے وہ ہو رہی ہے. سو اس لیے جو میکسیمم پاسبل ہے وہ ایئر ایمبولینس کے ذریعے ہو, وہ آپ کی ریسکیو 1112 کے تمام ادارے کے ذریعے ہو, ریلیف کمیشن جو ہمارے کمشنرز ہیں ان کے ذریعے, ایڈمنسٹریشن اور تمام کیبنٹ جو ہے چیف منسٹر صاحبہ نے ان کو جو ہے وہ حکم دیا ہے, اور سب جو ہے وہ رات سے فیلڈ کے اندر موجود ہے, اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی سب لوگ جو ہیں وہ آپ کو گراؤنڈ پر بھی جو ہے اپنے لوگوں کے ساتھ نظر آئیں گے. یہ ایک مشکل ٹائم ہے, قدرتی آفات جو ہیں یقیناً ایک پرابلم ہوتی ہے, لیکن حکومتوں کا ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی تیاری کتنی تھی, اور آپ کا ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس آفت کو کم سے کم وقت میں بغیر کسی بڑے نقصان کے آپ نے اس کو کیسے پورا کیا, جس کے لیے اللہ پاک سے خیر کی توقع ہے. اور انشاءاللہ تعالی چیف منسٹر صاحبہ کا یہ ایک عزم اور ایک یہ ڈیڈیکیشن ہے کہ پنجاب کے لوگوں کو جو ہے جو بھی تکلیف اب اس سیلاب کے ذریعے آ رہی ہے یا آنے والے دنوں میں کوئی خدا نہ خواستہ ایسی کوئی صورتحال بن سکتی ہے, اس کے لیے ہم سب تیار ہیں, اور ہم سب کو مل کے انشاءاللہ تعالی اس کلیمٹی کا جو ہے وہ مقابلہ کرنا ہے. میں اب سہیب بھرت صاحب سے, چونکہ یہ شاہراہات کو بھی دیکھتے ہیں, کل کو پل ول جو ہیں ان کے بھی کچھ معاملات ہوئے تھے, تو شاہراہوں کے حوالے سے بھی سہیب آپ کو بتائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سب سے پہلے تو میں آپ کے میڈیا کے سب دوستوں کا, بہنوں اور بھائیوں کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ایز یو آر اویئر کہ جی ہم لوگ ابھی جاپان سے واپس آئے ہیں اور ایک سرکاری دورے پہ تھے, محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے کے ساتھ گئے, اور جاپان کی گورنمنٹ فار دا فرسٹ ٹائم آفٹر اباؤٹ 25 ایئرز ایک پورے ڈیلیگیشن کو بلایا گیا, اور اس میں انفراسٹرکچر کو, کیونکہ میں کمیونیکیشن اینڈ ورکس ڈپارٹمنٹ کو دیکھتا ہوں, تو جانے سے پہلے ہماری ایک مکمل تیاری کی گئی. اور میں میڈیا کے دوستوں کو ضرور بتاؤں گا کہ بیفور گوئنگ ہماری گورنمنٹ نے کس طریقے سے جو بھی جاپانیز گورنمنٹ کے ساتھ ہم آلریڈی کام کر رہے تھے اس کی ایک پراپر تیاری کے ساتھ جانے سے پہلے ہم نے محترمہ چیف منسٹر صاحبہ کے ساتھ ایک پلان کیا, اور پلان کرنے کے بعد ہم لوگ ڈیلیگیشن ادھر پہنچا. اینڈ ونس وی ریچ دیئر, سب سے پہلے ہماری میٹنگ جاپان انسٹیٹیوٹ آف میڈیسن میں ہوئی, کیونکہ آلریڈی یو آر اویئر کہ کمیونیکیشن اینڈ ورکس ڈپارٹمنٹ روڈ انفراسٹرکچر میں نہیں, بلڈنگ انفراسٹرکچر میں بھی بہت زیادہ کام کرتا ہے, اور پنجاب کے اندر جتنی بھی بلڈنگز ہیں اس کی مینٹیننس, اس کی ٹیکنیکل اسسٹنس وہ ایک کمیونیکیشن اور ورکس ڈپارٹمنٹ کرتا ہے. اور الحمدللہ جاپان انسٹیٹیوٹ آف میڈیسن کا جب دورہ کیا گیا تو اس سے پہلے محترمہ ہماری چیف منسٹر صاحبہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک پوری رات کو, جس طرح آپ کو منسٹر انفارمیشن نے بتایا, ایک پراپر میٹنگ کے ساتھ, ایک پراپر انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہم لوگ وہاں گئے, اور وہاں پہ ان لوگوں نے ہمیں جو دورہ کروایا اس کے اندر انہوں نے اسپتال کی کس طرح انہوں نے اپنے پارٹس کو, ریسیپشنس کو, فرسٹ اینڈ ہینڈ اپنے جو مریض ہیں ان کے جو ہمارے پیشنٹس ہیں ان کو کس طرح ریسیو کیا جاتا ہے, اور کس طرح ان بلڈنگس کو ایک پراپر میکینزم کے ساتھ وہ ٹیگ کرتے ہیں اور میپنگ کرتے ہیں, تاکہ اگر انفلٹریشن آف پیشنٹس جو ہیں بہت زیادہ آ جائیں تو اس کی او پی ڈی کو, ایمرجنسی کو, ان کی ہم نے کس طرح ان سینٹرز کو دیکھنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ ہمارے پورے ڈیلیگیشن ہے ان کے آئسولیشن سینٹرز کا, ان کی ایمرجنسیز کا, ان کے جتنی بھی ریسیپشنز کا ایک پورا دورہ کیا. اور جیسے کہ آپ کو انہوں نے بتایا کہ الحمدللہ ادھر ایک پراپر ڈیوٹیز لگی منسٹرز کی کہ آپ نے ان کو ان ایس او پیز کو کس طرح دیکھنا ہے, ان کی ٹیکنیکل اسسٹنس کے حوالے سے, ان کی میپنگ کے حوالے سے, ان کے پروسیجر کے حوالے سے, اور کیا کیا چیزیں ہم نے جا کر اس کو ہم نے کیری آن کرنا ہے, اور کس طریقے سے اپنی آئندہ آنے والی جو ہماری بلڈنگز ہیں اس کو ہم نے کس طرح دیکھنا ہے. سیکنڈلی پھر ہم لوگ جائکا ہیڈ کوارٹرز کے, آپ سارے اس چیز سے بڑے اویئر ہیں کہ جائکا آگے CNW کے اندر آلریڈی ٹیکنیکل اسسٹنس کا کام کر رہا ہے, روڈ انفراسٹرکچر کا, اس ڈیش بورڈ کا جو ہم لوگوں نے آلریڈی کریٹ کیا ہوا, اور گورنمنٹ کا آئی ایم ویری تھینکفل ٹو جائکا جاپان کہ انہوں نے جس طریقے سے میڈم کو انہوں نے ہوسٹ کیا, کس طریقے سے ہماری وہ ان کی آورلی جو ہماری میٹنگز ہوئی, اور انہوں نے کس طریقے سے اس کو ڈسپیچ کر کے ایک ٹیکنیکل اسسٹنس کا جو کہ نومبر میں بھی ختم ہو رہی ہے انشاءاللہ فار دا فردر ایئرز, میڈم نے ان سے بات چیت کی, اور انشاءاللہ جائکا اسلام آباد کے ساتھ بیٹھ کر میں اس کو دیکھوں گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ٹیکنیکل سسٹم اور ڈیش بورڈ کے اوپر پراپر میپنگ کے ساتھ فیئر گڈ, اور جو ہماری روڈ انفراسٹرکچر ہے جو کہ ہمارا 86,000 کلومیٹر ہے
पंजाब का, और जापान का ऑलमोस्ट 1.2 मिलियन था। उनकी एक्सप्रेस वेज का, उनकी वो जो हमने प्रॉपर जो उन्होंने सारे अपने टेक्निकल रूल्स बनाए हुए थे, उनकी असिस्टेंस को देखा। उसके बाद हमारी जेट्रो के साथ मीटिंग हुई। जेट्रो इज अ जापान एक्सटर्नल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, उसके साथ एक हमारा प्रॉपर उनके प्रेसिडेंट के साथ एक मीटिंग हुई, और मैडम ने उनके साथ ना सिर्फ पंजाब का, पूरे पाकिस्तान का इस दलेरी के साथ एक फोकस के साथ पाकिस्तान का केस लड़ा। और जेट्रो ऑर्गेनाइजेशन को उन्होंने सिर्फ बातों की हद तक नहीं, उन्होंने उनको ऑन द टेबल शी मेड श्योर कि हमारी जितनी भी इंफ्रास्ट्रक्चर की ऑलरेडी हमारे जो 28 पीपीपी मोड में जो कम्युनिकेशन एंड वर्क्स डिपार्टमेंट अपना पीपीपी मोड में जा रहा है, उसको देखें। उनके जो एक्सटर्नल जो उनके वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके प्राइवेट सेक्टर्स हैं, उन लोगों को इंगेज करें। मोहतरमा ने उनको कहा कि वी विल फैसिलिटेट देम, हमारे जो पीपीपी मोड की सड़कें हम आपको देने को तैयार हैं अंडर बीओक्यू, और जितनी भी जो टेक्निकल असिस्टेंट आपको हमारी गवर्नमेंट की तरफ से हेल्प चाहिए होगी हम उसको ज़रूर करेंगे। वी विजिटेड द पुलिस हेडक्वार्टर्स, और मैं आपके कैमरे के तवज्जुह से ये बताना चाहूँगा कि कौमें इस तरह नहीं बनती। आप यकीन करें कि उनके पुलिस हेडक्वार्टर्स में उन्होंने कहा कि 2002 में हमारा ये क्राइम रेट था, एंड एज ऑफ 2025 जापान हैज़ वर्कड सो हार्ड बट दे वर्कड विद देयर कम्युनिटीज़। उन्होंने अपनी कम्युनिटीज़ को इंगेज किया, अपने बच्चों को इंगेज किया, अपने करिकुलम को इंगेज किया। दे फोकस्ड ऑन देयर कम्युनिटीज़। उन्होंने ये नहीं कहा कि जी पुलिस ने अपना काम करना, उन्होंने कहा जी हमारे घर से बच्चे से लेकर, हमारी फैमिली से लेकर, हमारे मीडिया से लेकर सब दोस्तों के साथ इसको हमने प्रॉपर तरीके से किस तरह वर्क किया। और इस तरह क्योंकि टाइम थोड़ा है तो आई विल मूव दिस टू जिशान साहब, और उस प्रॉपर मैकेनिज्म के साथ मैं आखिरी बात ये करता जाऊँ कि बातों की हद तक नहीं, एक पूरे मैकेनिज्म के साथ, एक SOPs के साथ हमारे जापान के जितने भी मामलात हुए उसको हर बार हम इंशाल्लाह ताला मीडिया को बताते रहेंगे, और एक पूरे मैकेनिज्म के साथ इंशाल्लाह पंजाब गवर्नमेंट उसको इंशाल्लाह इंप्लीमेंट करेगी। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप सबका। सबसे पहले तो मैं जो सैलाब की सूरत हाल है पंजाब के अंदर, जिस तरह मिनिस्टर इंफॉर्मेशन ने बड़ी तफसील से आपको आगाह किया है कि हमारी तमाम गवर्नमेंट के जो अदारे हैं, जिसमें हमारी लोकल गवर्नमेंट के जो अदारे हैं वो सर फहरिस्त हैं, वो दिन रात वहाँ पे काम कर रहे हैं। और आप इसका रिजल्ट ये देखें कि जहाँ पे रिकॉर्ड बारिश हुई और विद इन रिकॉर्ड टाइम शहरों के अंदर से पानी जो है ना उसका इंसला कर दिया गया, और बिल्कुल सड़कें और इलाके साफ़ कर दिए गए। तो ये मैं समझता हूँ कि ये कुदरती आफत है, लेकिन हमारे जो ह्यूमनली पॉसिबल चीज़ें हैं वो हम कर रहे हैं। जापान के विजिट के हवाले से हमारे दोनों मिनिस्टर साहिबान ने तफसील से आगाह किया। लोकल गवर्नमेंट से रिलेटेड बड़ी इंपॉर्टेंट वहाँ पे जो चीज़ें हुई वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। सबसे पहले तो जब चीफ मिनिस्टर साहिबा ने वहाँ पे सुथरा पंजाब का जिक्र किया तो सुथरा पंजाब को बड़ा अप्रिशिएट किया गया जापान के अंदर, क्योंकि ये हम सब के लिए एक मोमेंट ऑफ प्राइड है कि अंडर वन गवर्नेंस 130 मिलियन के लिए सॉलिड वेस्ट का निज़ाम दुनिया में कहीं और मौजूद नहीं है। वहाँ पे छोटी छोटी जो उनके जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं वहाँ पे अपने अपने निज़ाम मौजूद हैं, काउंटीज़ के अंदर मौजूद है, लेकिन 130 मिलियन लोगों के लिए अंडर वन गवर्नेंस ये एक यूनिक मॉडल है जिसको बड़ा अप्रिशिएट किया गया। और जब हमने उनके सामने फिगर्स रखी कि हम तकरीबन डेली का 50,000 टन कूड़ा जो उठा रहे हैं, और ये आपको मालूम है जब सुथरा पंजाब का आगाज़ किया गया है, चीफ मिनिस्टर साहिबा ने उस वक्त इस चीज़ का अयादा किया था कि जो कूड़ा हम उठाएंगे इस कूड़े को हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे, इस कूड़े को आगे फर्दर इसमें से जो इसको फर्दर जो मुख्तलिफ इससे प्रोडक्ट बन सकती हैं उसके लिए इस्तेमाल करेंगे। तो वहाँ पे चीफ मिनिस्टर साहिबा ने योकोहामा विज़िट किया। योकोहामा में जापान का 50 साल पुराना एक वेस्ट इंसिनरेशन प्लांट जो था उसको विज़िट किया गया, जहाँ से वो तकरीबन डेली का 560 टन वेस्ट की मदद से तकरीबन 9 मेगावाट बिजली वहाँ से बना रहे थे। और ये जापानी टेक्नोलॉजी आपको मालूम है कि एक यूनिक टेक्नोलॉजी है, उसकी दुनिया में एक अपनी अहमियत भी है। तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट वहाँ पे हमारा विज़िट था, क्योंकि हमारे पास अब 143 डंप साइट्स पूरे पंजाब में मौजूद है जहाँ पे हज़ारों टन वेस्ट मौजूद है। और CM ये चाहती थी कि हम स्टार्ट से ही इसकी तरह भी काम शुरू करें, और ये बड़ा कामयाब हमारा वहाँ पे वो विज़िट रहा। हमने उनका वो प्लांट देखा और उसके बाद इसी तरह वो टेक्नोलॉजी हम पाकिस्तान लेके आएंगे, और उसी तरह तर्ज के ऊपर वो प्लांट जो है ना पाकिस्तान में भी लगेंगे। इसी बेस से हम इंशाअल्लाह इसको
बायो फ्यूल में कन्वर्ट करेंगे, इससे हम इलेक्ट्रिसिटी जो है ना वो बनाएंगे। तो ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह इसके बाद होंगी। फिर उसके बाद दूसरी चीज़ जो बड़ी इम्पॉर्टेंट है वो ये भी हमारे मुआशरे में इन चीज़ों के ऊपर काम नहीं किया जाता, लेकिन सीएम साहबा का इसके ऊपर बड़ा खास फोकस है कि हमने वहाँ पे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट ये दोनों विज़िट किए, जिससे लोगों को पीने के लिए साफ़ पानी भी और जो वेस्ट वाटर है उसको ट्रीट करके इरिगेशन पर्पस के लिए भी यूज़ किया जाता है। और आपको ये सुन के बड़ी खुशी होगी कि ऑलरेडी पंजाब ने तकरीबन 13 शहरों के अंदर इसी हमारे पहले साल के अंदर वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट जो है ना वो उसके ऊपर काम शुरू कर दिया है, जिसमें से इंशाअल्लाह इस साल ये सारे प्लांट्स जो है ना ये तकमील की तरफ जाएंगे और जब मुकम्मल होंगे तो इंशाअल्लाह ये भी एक हिस्टोरिक जो है ना वो कदम होगा इस सिलसिले में। और इसी तरह से आपको मालूम है कि हमारे यहाँ पे लोगों के लिए साफ़ पीने का पानी ये बहुत बड़ा इशू है। तो वहाँ पे जो सीएम साहबा ने जो विज़िट किया उनका वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के हवाले से जो पानी को फ़िल्टर करके सरफेस वाटर को फ़िल्टर करके लोगों को पीने के लिए उनके लिए इस्तेमाल के लिए जो है ना वो मुहैया करते हैं, और वो चीज़ भी इंशाअल्लाह हम वो टेक्नोलॉजी जो है ना उसके ऊपर हमने काम साथ ही शुरू कर दिया है और वो पाकिस्तान लेके आएंगे ताकि हम हमारा जो अंडरग्राउंड वाटर है, हमारा वाटर टेबल पहले ही बड़ा मुतासर हो चुका है, जो हमारा सरफेस वाटर है उसको हम जो है ना यूज़ करें और उसको यूज़ करके लोगों के लिए इस्तेमाल के काबिल उसको करें। तो ये दोनों तीनों चीज़ें जो है ना इसके ऊपर हमने फौरी तौर के ऊपर काम शुरू कर दिया है और ये मैं समझता हूँ कि बड़ा हिस्टोरिक स्टेप होगा कि हम अपने कूड़े से बिजली बनाएंगे, अपने कूड़े से इंशाअल्लाह बायोफ्यूल में उसको कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद जो हमारा वेस्ट वाटर है जो कि हमारा सीवेज वाटर है उसको ट्रीट करके फॉर इरिगेशन पर्पस हम इसको यूज़ करेंगे। तो इसके बाद जिस तरह मिनिस्टर CNW ने और मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन ने बताया कि ये हमारा विज़िट था, विज़िट के बाद हमारी फॉलोअप मीटिंग्स इसके ऊपर होनी है। हमारी तैयारी पूरी थी इसके ऊपर। हम उनके पास जब गए थे तो हम अपना होमवर्क करके लेके गए थे, हम खाली हाथ नहीं गए थे, हमने कुछ ना कुछ किया हुआ था, हमारे पास ये चीज़ें ऑलरेडी मौजूद थी। हमने इसके ऊपर जो काम किया था उसको फर्दर आगे बढ़ाने के लिए जो ना वो जाकर उनसे डिस्कशन हुई, बात की गई। और लास्ट चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि मिनिस्टर CNW ने भी बात की कि जापानीज़ कल्चर के अंदर जो उनका एक थ्रू कैरिकुलम थ्रू जो उनकी सोशल बिहेवियर्स हैं वो हमें नज़र आता है कि वहाँ पे बड़ी डिसिप्लिन लोग लाइफ गुजारते हैं और उसमें हमने बड़ी सफाई देखी हर जगह के ऊपर। वहाँ पे विदाउट जो है ना कंटेनर्स लोग लिटरिंग नहीं करते। तो वो चीज़ें सारी हैं जो कि हम वहाँ से इंशाअल्लाह लेके आएंगे, जिसको हम अपने करिकुलम का हिस्सा बनाएंगे, हमारे ट्रांसपोर्ट सिस्टम को उससे बेहतर करेंगे, हम सोशल बिहेवियर हमारे बेहतर होंगे, इलाकों की सफाई बेहतर होगी। तो ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह जो है ना आने वाले दिनों में आपको नज़र आएगा कि इसके समराज जो है ना आवाम तक पहुँचने शुरू हो जाएंगे। शुक्रिया जी। अच्छा मैडम, ये बड़ा एक अच्छा इक़दाम है कि वज़ीर आला पंजाब अपने साथ कबीना के अरकान को भी ले लीजिए। अब माहौलियात की तब्दीली आप देख रही हैं कि बारिशें भी बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो इलेक्ट्रिक कारें, इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिलें या इलेक्ट्रिक बसें इसकी बड़ी ज़रूरत है पंजाब में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में। तो जापान के दौरे में ऐसी क्या मीटिंग्स हुई हैं कि जो इलेक्ट्रिक कारें या मोटरसाइकिलों जो है वो पाकिस्तान में संभल हो? देखिए, इसके ऊपर जब हम चाइना गए थे तब भी आपको मालूम है कि इसके ऊपर बाकायदा अब तो चीफ मिनिस्टर ने परसों जो है वो ट्वीट भी किया था जिसमें शंघाई से जो है वो बसों का एक फ्लीट जो है वो पहुंच भी गया है। इलेक्ट्रिक बाइक्स ऑलरेडी चीफ मिनिस्टर साहिबा बच्चों को जो है प्रोवाइड कर रही हैं, उसको मज़ीद एक्सटेंड करना चाहती हैं। और ख़ास तौर पर ये एक मुख्तलिफ शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जो है ये पॉलिसी है जिसमें पहले जो हमारी लोकल ट्रांसपोर्ट है उसको जल्द अज जल्द जो है वो हमें शिफ्ट करना है ऑन EV, और उसके बाद जो है ये एक जब चार्जिंग स्टेशंस बन जाएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा तो फिर जो लोग हैं, पब्लिक है, उसको भी इनकरेज किया जाएगा। ये गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट भी इसके ऊपर पॉलिसी जो है बना रही है कि वो भी जो है EV के ऊपर जाए ताकि एक क्लाइमेट के हवाले से जो है एनवायरनमेंट के हवाले से इस पर काम हो सके। जी अच्छा, आप ये बताइएगा कि जिन इलाकों में इस्लामी सूरत हम सभी चीज़ भी गए वहाँ दो अहम इशू, एक तो रात बड़ा अहम इशू बना हुआ कि वहाँ आटा 4000 तक पहुँच गया,
دوسرا وہاں ادویات کی قلت ہے. ہاسپٹل میں ایک ایم ایس نے بتایا کہ ہمارے پاس پیناڈول پوری نہیں ہے, ادویات کی اس قدر قلت ہے ان علاقوں میں. ہاں. اور آپ جگہ کا نام بتا سکتے ہیں؟ ننکانہ اور قصور اچھا دونوں جگہ جی اوکے ہم وزٹ کے لیے. جی. اور دوسرا کیا بہتر نہیں تھا کہ جتنے کی بجائے آج متاثرین کے ساتھ کسی سیاسی علاقے میں دورے کرتے تاکہ انتظامیہ مزید متحرک ہو. پیارے بھائی اگر وہ دورہ کرتی پھر آپ نے کہنا تھا ساری انتظامیہ کو دورے پہ لگا دیا, ساری انتظامیہ جو ہے وزیر اعلیٰ کو پروٹوکول دیتی رہی. آپ لوگ تو بھائی کبھی خوش ہو نہیں سکتے نا. پرابلم یہ ہے آپ اس وقت گزارش جیسے میں نے کی کہ بارش ابھی بھی جو ہے مختلف علاقوں میں چل رہی ہے, ریلیف کیمپس قائم ہیں. آپ نے جو جگہ کہی ہے یہ ممکن نہیں ہے. اس وقت پنجاب کے اندر جو ادویات کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی قلت نہیں ہے, میں بہت کیٹیگوریکلی کہہ رہی ہوں. اور اگر کسی ایم ایس صاحب نے یہ کہا ہے تو اس کو یقیناً دیکھا بھی جائے گا اور اسپیئر نہیں کیا جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ گوداموں میں آپ نے رکھی ہوئی ہوں اور باہر آپ نکل کے لوگوں کو کہہ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ ہے ہی نہیں. سو ایسا ہو نہیں سکتا. کہیں پر ادویات کی پورے پنجاب میں کوئی قلت نہیں ہے. جیسے میں نے کہا کہ اب تو ریلیف کیمپس بھی جو بنائے گئے ہیں اس کے اندر تمام تر جو یہ ادویات کے حوالے سے پوری موجود ہے چیزیں, اور اب خوراک کے حوالے سے آج اس کے اوپر بھی انشاءاللہ تعالیٰ چیف منسٹر صاحبہ اس کے اوپر صبح سے اس کے اوپر ابھی بھی جب میں بات آپ سے کر رہی ہوں تو ان کی میٹنگ چل رہی ہے, اور اس کے اوپر انسٹرکشنز جو ہیں وہ لوکل جو ہماری ایڈمنسٹریشنز ہیں اس کو دی جا رہی ہیں. تو یہ جیسے میں نے جو دیکھیے جو ہیومنلی پاسبل ہے وہ سب کچھ آپ کو ہوتا ہوا اور جو ہے وہ یہ کرتے ہوئے ہم نظر آئیں گے. یہ ایک مطلب دفتر میں بیٹھ کے پرانی فوٹیج جو ہے وہ کر کے یہ برائے مہربانی آپ بھی پاکستانی اور یہاں رہتے ہیں آپ بھی برائے مہربانی جو ہے اس کا مظاہرہ کریں ذمہ داری کا. جہاں ہماری غلطی ہوگی ہم مانیں گے لیکن اور اس کو ٹھیک بھی کریں گے. جیسے میں نے آپ سے کہا میں نے جگہ پوچھی اس کو میں بھی چیک کراؤں گی کہ یہ پاسبل نہیں ہے کہ پیناڈول نہ ہو. میڈم ناظمہ صاحبہ جاپان کے دورے سے متعلق آپ نے بھی گفتگو کی اور سوشل میڈیا میں بہت زیادہ بات چیت, آپ کا بیان بھی آیا. کیا یہ ضروری نہیں ہے پنجاب کے لوگوں کے لیے شفافیت کے لیے کہ کتنے لوگ اس میں تھے, کون کون لوگ تھے اور کتنا ایکسپینڈیچر ہوا, اگر یہ معلومات دے دی جائے تو لوگ. جی بالکل. میں دیکھیے گزارش یہ ہے کہ جتنا بھی جو سرکار کا پیسہ ہوتا ہے نا گوندل صاحب, وہ ایک ایک پیسے کا آڈٹ ہوتا ہے. ایک ایک پیسے کو آپ کو جسٹیفائی کرنا ہوتا ہے, اس کا جواب دینا ہوتا ہے جو ہم دیں گے, جو ہم تیار ہیں. ہم 16 جو رکنی وفد تھا سرکاری جس کے اوپر ایکسپینڈیچر ہوا, وہ کیا ایکسپینڈیچر ہے وہ تمام آڈٹ بھی ہوگا, اس کو تمام تفصیلات جو ہیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گی. جہاں تک ان کی فیملی کی بات ہے, دیکھیے میری گزارش یہ ہے کہ ہم بھی ظاہر ہے سب کی فیملی ہوتی ہے, ہر ایک نے اپنی فیملی کے ساتھ بھی ٹائم سپینڈ کرنا ہوتا ہے. ہم سب چھٹی لے کے چلے جاتے ہیں چیف منسٹر صاحبہ سے فیملی کے لیے کہ جی ہمیں سال میں ایک دفعہ تو چھٹی ملنی چاہیے کہ ہم بھی اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم گزار سکیں. آپ کی اطلاع کے لیے چیف منسٹر صاحبہ وہ چھٹی بھی نہیں لیتی. ایک تو یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیں, میں ریکارڈ پہ رکھنا چاہتی ہوں کہ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کوئی تنخواہ نہیں لیتی. چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کوئی سرکاری گھر استعمال نہیں کرتی. موسٹ آف دا ٹائم گاڑی بھی اپنی استعمال کر رہی ہوتی ہیں. سو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ اگر 16 گھنٹہ کے کام کرنے کے بعد اپنی فیملی کو جس کو وہ اپنے خرچے پہ لے کے گئی ہیں ان کے تمام خرچے کا پورا ریکارڈ موجود ہے جو ان کے اپنے اکاؤنٹس میں سے ہوا ہے, اور وہ اس کے بعد اپنی فیملی کے ساتھ وہ کہیں ڈنر کر رہی ہیں جو سرکاری کام کرنے کے بعد, یا اپنے بچوں کے ساتھ وہ کہیں پھر رہی ہیں, اس میں کیا غلط ہے بھائی؟ اب جن کی فیملیاں نہیں ہیں, جن کے آگے پیچھے کوئی نہیں, جو لوارث ہیں, جو فیملیوں کو اون نہیں کرتے, وہ میرا مسئلہ نہیں ہے. لیکن ایک خاتون ہے جس نے اپنا صحت, اپنا ٹائم, اپنی تمام تر چیزیں جو ہے وہ وقف کی ہوئی ہیں پنجاب کے لیے, وہ کام کرتی. باقی صوبے کہہ رہے ہیں کہ کاش ہمارے پاس مریم نواز ہوتی. کراچی کے اندر جب فلڈنگ ہوئی وہاں پر لوگوں نے جو ہے وہ میسیجز بھجوائے, انہوں نے کہا جی ہمارے پاس, انہوں نے کر دیا نا مریم نواز نے 1.5 سال کے اندر جو ہے پورا آپ کو جو ہے ستھرا پنجاب کے ذریعے وہ کر دیا. 15 سال سے حکومت ہے, ہمارے پاس بھی ہونا چاہیے. ایک وہ آیا, وہ بھی کام کر رہے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ نہیں کر رہے ہوں, وہ بھی کر رہے ہوں گے, یقیناً کر رہے ہیں. لیکن گزارش یہ ہے کہ کیا ان کی کوئی ذاتی زندگی نہیں ہے, یا ان کو ذاتی زندگی گزارنے کا کوئی حق نہیں ہے, یا وہ اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں, تو یہ کوئی بہت غلط بات ہے. کمال کرتے ہو یار, خدا کے واسطے سانس لینے کے قابل رہنے دو اس سوسائٹی کو. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ سرکاری 16 گھنٹے کے کام کرنے کے بعد وہ 4 گھنٹے اپنی فیملی کے ساتھ سپینڈ نہیں کر سکتی. اور پھر جیسے میں نے کہا, میں آن ریکارڈ بہت ذمہ داری سے کہہ رہی ہوں, چیف منسٹر کی
फैमिली का सारा खर्चा उनकी अपनी जेब से तमाम तर रिकॉर्ड के साथ मौजूद है। अच्छा मैडम, ये फिर लेकिन जिसने बदतमीजी की है, जिसने बेहूदगी की है, उनको जो है वो शर्म से डूब मरना चाहिए। खुद जो है वो जितने भी ये यूट्यूबर हैं वो बैठ के खुद ने इंपोर्टेड शर्टें पहनी होती हैं, इंपोर्टेड शर्टें पहन के वो हमें पूछते हैं फलाने नहीं फलाना क्या पहना था। मैंने तो पहले आपसे कहा ये फैमिली 80s के अंदर भी मुल्क से बाहर जाया करती थी भाई, नवा मुल्क से बाहर जाना नहीं देखा उन्होंने। ये तब भी जो है अल्लाह ने साहिब इस्तात बनाया उनको, वो जो उनकी इस्तात है, हम भी अपनी इस्तात के मुताबिक जो हमारी इस्तात है उसके मुताबिक हम कपड़े पहनते हैं। अब ये भी कोई बात है? आप बात करें कि मरियम नवाज जो है उन्होंने ये काम पंजाब के अवाम के लिए ठीक नहीं किया, या ये कर सकती थी नहीं किया, फिर तो आपका तनकीद सार आंखों पे हम सुनने के लिए तैयार हैं। मरियम नवाज ने उधर क्यों देख लिया, मरियम नवाज ने ये क्यों पहन लिया, ये क्या तरीका है भाई? और मुझे वो मत बताएं। अब मैं कहने लगी हूँ बहुत सख्त बात, मैं जज्बाती हो जाती हूँ इस बात पे, बिकॉज मैं भी औरत हूँ, मैं समझती हूँ हमारी फैमिलियाँ कितना सफ़र करती हैं। ये मर्दों की फैमिलियाँ भी करती हैं, औरतों की फैमिलियाँ कितनी सफ़र करती हैं ये हमसे पूछें आप। और वो हमसे ज़्यादा काम करती हैं भाई। उसके बाद अपनी फैमिली के साथ बगैर छुट्टी लिए वो भी छुट्टी पे जा सकती है। 1 महीना वो, मैंने उनको कहा, मैंने कहा चीफ मिनिस्टर साहब छुट्टी पे क्यों नहीं जाती? उन्होंने कहा मैं छुट्टी पे चली जाऊंगी तो ये पीछे सारे मामला जो हैं ये कौन देखेगा। वो एक बगैर छुट्टी पे जाए, वो एक जो है वो उसके ऊपर काम करने के साथ साथ फैमिली को टाइम देंगे, तो ये बहुत गलत बात होगी। और ये मरियम नवाज के कपड़ों पे उस पर बात करने से पहले वो लोग गिरबान के अंदर झांक के देखें जिनकी अम्मियाँ कपड़े पहनना मुनासिब नहीं समझती। अब इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाहती। शुक्रिया। बताइएगा कि गुज़िश्ता चंद दिनों में चीनी माफिया के बाद आटा माफिया भी सरगर्म हो चुका है, और आटे की कीमत जो 20 किलो का थैला वो तकरीबन 600 के करीब ऊपर जा चुका है। आपको ये सैलाबी सूरत हाल की वजह से लग रहा है या इसको बहाना बनाया जा रहा है सैलाबी सूरत हाल का? कल बाकायदा बाय द वे जब हम वापस आ रहे थे पिछले उस पूरे 8 घंटे के ट्रैवल में 4 घंटे चीफ मिनिस्टर साहब ने चीफ सेक्रेटरी साहब के साथ जो है वो पूरी एक ज़ाहिर है वो बहुत इस मामले पे बहुत सख्त होती हैं। वो आटे की कीमत नहीं बढ़ने देना चाहती किसी सूरत हाल में। उसके ऊपर बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी पार्टी के लोग भी बहुत सारे खफा होते होंगे, बहुत सारे और भी, तो वो किसानों का भी ध्यान रखना चाहती हैं। उसके साथ साथ आटे की कीमत में इजाफा उनकी ज़ीरो टॉलरेंस है। और 4 घंटे बाकायदा इसके ऊपर एक मैराथन सेशन था, और वो एक पॉइंट के ऊपर थी कि किसी सूरत पंजाब में आटे की कीमत नहीं बढ़ने दूंगी। तो ये अब वो जाहिर है इसके ऊपर जैसे मैंने कहा कि सैलाबी सूरत हाल का बहाना ज़रूर बनाया जा रहा है, लेकिन इसके ऊपर जो भी इंशाल्लाह ताला विद इन सम आवर्स आप जो है वो देख लेंगे कि इस पर अच्छा 1 मिनट मैं अच्छा चले 1 मिनट इधर से हो गए। अच्छा आराम से, आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, चलो मोहसिन बोलो मैडम पीका भी है, साइबर क्राइम एजेंसी भी है, ये सोशल मीडिया पर आपके बैग उठाने की तस्वीर तक भी फैमिली हर्ट होती है। मैं अपना बैग नहीं उठाऊंगी तो किससे उठवाऊंगी? ये यूट्यूबर साथ ले जाऊं कोई बैग उठाने के लिए? आप इस बात को अप्रिशिएट किया जाना चाहिए कि मैं अपना बैग खुद उठा रही हूँ। हर बंदा अपना, इन सबने भी अपने अपने बैग उठाए हुए थे। आपकी भी हमने देखा कि सब अपना इशू ये है कि कहीं तो बंद बांध रहा है, वो बंद मेरे प्यारे भाई, जब बंद बांधने की बात करेंगे आप आ जाएंगे झंडा उठा के ज़हारे राय पे पाबंदी लग गई, हाय हाय, मतलब हमें ले भाई कहीं टिक तो जाओ ना, या फिर पीका एक्ट को लगने दो। एक तरफ आप कहते हो पीका गलत बहुत है, उसके ऊपर किसी को हाथ लगाया तो हम पता नहीं क्या कर देंगे, दूसरी तरफ ये आलम है। अब मुझे बताएं पीका होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? इन्हीं मामलात के लिए पीका और ये तमाम लॉज बनाए जाते हैं कि कहीं पे एक स्टॉप लगाओ, खुदा का वास्ता है, इखलाकियात। और उसमें आपका ख्याल है हमें जवाब देना नहीं आता? मैं बहुत स्ट्रॉन्ग जवाब दे सकती हूँ, सख्त जवाब दे सकती हूँ। एक मेरी पार्टी की, मेरी लीडर की, चूँकि वो खुद भी खातून है, उनकी इजाज़त नहीं है। दूसरी बात यह है कि इनके साथ गंद बनने से मामला हल नहीं होगा। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जितनी वाहियाती कर लें, जितनी ट्रोलिंग, जितना जो मर्जी कर लें, चीफ मिनिस्टर साहिबा की
रत्ती जूती को फर्क नहीं पड़ता। और वो हंसते हैं, हम लोग हंसते हैं। बाय द वे जब हम ये देख रहे थे तो हम मजाक उड़ा रहे थे कि ये एकड़े काम लगे हुए हैं। वैसे मेरा प्रोपेगेंडा सेल को मशवरा है, ये बेचारे यंग लोग जो पढ़े लिखे ही होंगे ज़ाहिर है, जो गूगल करके कीमतें शीमतें निकाल लेते हैं, उनको भाई को ढंग का काम भी लगा दो। उनको आपने ये बना दिया सेल्समैन बेचारे जो है उनकी वाली ड्यूटी कर रहे हैं, वो कुछ से ढंग का काम ले लो, सेल्समैन बनाया उनको, ये ज़रा पता करना है फलाने जूते की क्या कीमत है। अच्छा मैडम ये बताइएगा कि बगैर तनख्वाह लिए अगर वो जूता पहन रही हैं तो भाई आपके बाप को क्या तकलीफ है? मैंने क्या पहना, आपके बाप को क्या तकलीफ है? एक मिनट करते हैं जी, आज बलदियाती इंतखाबात का टॉपिक नहीं है। इतने सालों से पाकिस्तान के अंदर जो है वो सलाह आ रहा है, लेकिन आज तक इसका कोई मुस्तकिल हल नहीं निकाला गया। जब भी कोई हुकूमत आती है दावे करती है कि हम इसका मुस्तकिल हल निकालेंगे, क्या जिसका नुकसान होता है, जिसका घर चला जाता है, उसको इमदाद तो की जाती है, लेकिन इसका कोई मुस्तकिल हल क्यों नहीं? इसका मुस्तकिल हल इसी में ऐड कर लें कि सैलाब जब आता है इंडिया पानी बंद कर दे तो पाकिस्तान का, अब जब सैलाब पानी से ज़्यादा हो जाता है, अपने लोग डूबने लगते हैं तो पाकिस्तान में क्यों छोड़ता है? इस पे आप क्यों नहीं? भैया मैं इंडिया जाके नहीं कह सकती हूँ, आप ये करें या ना करें। ऊपर से वो देखिए, वो हर तरह की दहशतगर्दी जो है वो कर रहा है, उसने करनी है, और ये उसके लिए एक आसान काम है। कभी कहता पानी रोक दूंगा, कभी कहता पानी जो है वो रिलीज कर दूंगा। आपकी बात दुरुस्त है, इसके लिए डैम्स आखिरी हल है। हर जगह पर डैम्स और जो पानी ज़ाया होता है, इसको हमें जो है पानी को सेव करना चाहिए। शुक्रिया।